अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तरीम फातिमा। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। इमरान खान की स्टेटमेंट से भी लोग शुरू करते हैं। जो कुछ कल जज नासिर जावेद ने 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान के साथ कुछ किया, उसी पर इमरान खान ने कल अडयाला जेल में वकला से गुफ्तगू करते हुए एक स्टेटमेंट दी है। वो मैं आपको बता दूँ। इमरान खान ने अडयाला जेल में वकला से मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 13 जनवरी 2023 को पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को अमलन ख़त्म करने के लिए और बदनीयती से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को उनके इंतखाबी निशान से महरूम करने वाले काजी फाइज ईसा आज तारीख के कब्रिस्तान में दफन हो चुके हैं। और सीधी बात है, साफ नज़र आ रहा है कि जब से काजी फाइज ईसा साहब अपने ओहदे से हटे हैं, अपने ओहदे से उनकी ख़त्म हुई है मुद्दत, उसके बाद काजी फाइज ईसा साहब का कोई नाम नहीं ले रहा। चाहे आप देखें ज़रा। उसके बाद उन्होंने कहा कि जबकि इमरान खान और तहरीक-ए-इंसाफ अपने नज़रिए के साथ आज भी पूरे कद से खड़ी है। ये बात सच है कि जो जितनी तकलीफ़ें और जितना जुल्म पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्टी ने, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान ने बर्दाश्त किया है, इतना तारीख में किसी सियासी पार्टी ने जुल्म बर्दाश्त नहीं किया होगा। मजीद उन्होंने कहा, अल कादिर ट्रस्ट केस में जज नासिर गलत बयानी से काम ले रही हैं। अल कादिर केस का ट्रायल हमेशा 11:30 से 12 बजे के दरमियान शुरू होता है। और जो इन्फॉर्मेशन इमरान खान को इस हवाले से दी गई थी कि आज समाअत होनी है, अल कादिर ट्रस्ट जो फैसला महफूज किया गया था अदालत की जानिब से, वो सुनाया जाएगा। उस पर उन्होंने कहा कि कल मुझे केस की समाअत के लिए 11 बजे का वक्त मुकर्रर था। खान साहब को 11 बजे का वक्त दिया गया, लेकिन मेरे वकला की आमद से भी कबल तकरीबन 9 बजे मुझे इतला दी गई कि जज साहब आ गए हैं। और अब देखिए ज़रा कि खान साहब अभी भी तकरीबन 9 बजे का टाइम बता रहे हैं, लेकिन जज नासिर जावेद सुबह 8 बजे की अदालत पहुंचे हुए थे। और ये बात कोई गलत नहीं है, ये खुद जज नासिर जावेद के बाकौल है। उन्होंने खुद कहा है कि मुलजिम अभी तक अदालत पेश क्यों नहीं हुए, क्योंकि आज मैं फैसला लिख कर लाया था, फैसला मेरे पास मौजूद है और आज मैंने हर सूरत पे जो फैसला था वो सुनाना था, लेकिन मैं सुबह 8 बजे का आया हूँ और मुलजिम अभी तक नहीं आए। जबकि जो टाइम था केस का फैसला सुनाने का टाइम था वो 11 बजे का दिया गया था इमरान खान को और इमरान खान के वकला को। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि जब मुलजिम के वकला और मुलजिम को 11 बजे का टाइम दिया जाए और जज साहिब जो है वो सुबह 8 बजे का आकर बैठ जाए? तो फिर ऐसे ही होना था कि आप सुबह 8 बजे के आकर बैठे और आप 11 बजे से पहले 3 घंटे बैठकर आप चले जाएं और उसके बाद आप ये प्रिटेंड करें कि यहाँ पर मुलजिम और मुलजिम के वकला आए ही नहीं थे। मजीद उन्होंने कहा कि लेकिन मेरे वकला की आमद से कबल तकरीबन 9 बजे मुझे इतला दी गई कि जज आ गई हैं। मेरी नकलो हरकत जेल तक महदूद होती है और ये मेरा कानूनी हक था कि मैं अपने वकला के हमरा अदालत पेश हो सकूं, जिनको अदालत की जानिब से 11 बजे का वक्त दिया गया था। पहले 2 मुकदमात में जज अबुल हसनात जुल्करनैन और मोहम्मद बशीर मेरी अदम मौजूदगी में फैसला सुना चुके हैं, तो इस केस का फैसला भी मेरी अदम मौजूदगी में सुनाया जा सकता था। अब देखें ज़रा, को इस तरह का आपको कोई मुल्जिम नज़र आएगा जो अपनी सज़ा या फैसला सुनने के लिए इतना बेकरार और वो चाहते हैं कि जल्द अज जल्द जो फैसला वो सुना दिया जाए? इससे पहले भी, इससे कबल भी तो ये होता रहा है, 2 केसेस में हुआ है कि इमरान खान की अदम मौजूदगी में अगर इमरान खान अदालत पेश नहीं हो सके थे तो जो जज थे वो अपना फैसला सुना देते थे। तो अगर जज नासिर जावेद सुबह 8 बजे के आकर अदालत में बैठे थे तो इमरान खान के अदम मौजूदगी में केस का फैसला सुना दिया जाता, क्योंकि ये तीसरी मरतबा हो रहा है अदालत की जानिब से फैसला महफूज होने के बावजूद फैसला मौखर किया जा रहा है। और अब 17 जनवरी तक फैसला मौखर कर दिया गया है। पहले ये 11 जनवरी तक था, 13 जनवरी तक था, अब 17 जनवरी तक आ गया है। तो अब जो है वो 17 जनवरी को ये फैसला 190 मिलियन पाउंड में सुनाया जाएगा। और एक यहाँ पर मैं एक बात बताऊँ, 190 मिलियन पाउंड अल कादिर ट्रस्ट केस, ये केस भी कुछ खास लंबा अरसा चलेगा नहीं, क्योंकि एक बात जो वाज़ेह है, इमरान खान के केसेस में ये जो डिले किया जा रहा है ये सिर्फ एक मुज़ाकरात की वजह से है। क्योंकि अगर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो इमरान खान को किसी भी केस में सज़ा नहीं सुनाई जाएगी। ये कल पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और हुकूमत का मुज़ाकरात का तीसरा दौर शुरू होना है। उसके बाद जो कुछ मुज़ाकरात में तय पाएगा उसी पर खान साहब के केसेस डिपेंड करते हैं। और साफ वाज़ेह बात है
کہ مذاکرات میں نے تب بھی بولا تھا کہ دو طرفہ مذاکرات چل رہے ہیں، ایک حکومت اور پی ٹی آئی کا جو آن فرنٹ چل رہا ہے اور ایک اڈیالہ جیل میں چل رہا ہے. تو خان صاحب کو ریلیف دینا عدالتوں کے ہاتھ میں نہیں ہے. جو مقدمہ، جو فیصلہ، جو آرڈر پیچھے سے آئے گا خان صاحب کو اس حوالے سے ریلیف دیا جائے گا. اچھا، 190 ملین پاؤنڈ القادی ٹرسٹ کیس وہی ہے یونیورسٹی والا معاملہ، اور اس حوالے سے خان صاحب کئی مرتبہ کلیریفیکیشن کر چکے ہیں کہ ان میں ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ ایک یونیورسٹی بنائی گئی تھی، القادی ٹرسٹ ایک یونیورسٹی ہے جس میں دور دراز علاقوں سے آنے والے بچوں کے لیے سیرت النبی کے حوالے سے ایک جو ہے اسٹڈی کروائی جاتی ہے، اور اس طرح، اور اس میں پھر ایک بڑا لمبا چوڑا خان صاحب پر ایک بلیم لگا کر خان صاحب پر کیس بنایا گیا. تو یہ معاملہ ہے. لیکن اس حوالے سے چیئرمین بیرسٹر گوہر جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ خان صاحب پر جو مقدمات ہیں وہ سارے ختم ہو جانے ہیں، اور عمران خان ایک سیاسی قیدی ہیں اور سیاسی قیدی کا حق ہے کہ وہ باہر آئے، اور سیاسی قیدی باہر آتے ہوتے ہیں. تو یہ انہوں نے بات کی ہے. اور مذاکرات کے حوالے سے انہوں نے بولا ہے کہ حکومت اور پی ٹی آئی کا جو مذاکرات کا تیسرا دور ہے وہ کل شروع ہوگا، اور پاکستان تحریک انصاف اپنے جو مذاکرات، اپنے مطالبات ہیں وہ لکھ کر دینے کے لیے تیار ہے. پاکستان تحریک انصاف نے پہلے بھی دو مطالبات کیے تھے، ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے 9 مئی اور 26 نومبر پر، اور اس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی سیاسی قیدی ہیں، جو کارکنان پکڑے گئے تھے، ان کو رہا کیا جائے. تو یہ دو مین جو پاکستان تحریک انصاف کے مطالبے ہیں حکومت سے، کہ اگر جوڈیشل کمیشن نہیں بنے گا تو مذاکرات آگے نہیں چل پائیں گے. میں نے اس کی ریزن بھی بتائی تھی کہ حکومت اب کیوں اس چیز سے کترا رہی ہے. اگر جوڈیشل کمیشن بنایا گیا تو جو میاں شہباز شریف صاحب ہیں، ہمارے موجودہ وزیر اعظم، ان کے لیے خطرہ پیدا ہو سکتا ہے، کیونکہ سارے جو معاملات ہیں ان کے کندھے پر آ سکتے ہیں. موجودہ حکومت ان کی چل رہی ہے، تو اسی لیے حکومت تھوڑا سا اپنا پاؤں پیچھے کھینچے گی جوڈیشل کمیشن بنانے سے. تو یہ ایک ساری پیچھے لمبی چوڑی داستان ہے جو پاکستان تحریک انصاف بار بار مطالبات کر رہی ہے، اور مذاکرات اتنے لمبے چل رہے ہیں. تو چیئرمین بیرسٹر گور نے کہا ہے کہ مذاکرات کا کل تیسرا سیشن ہوگا، اور اگر کھلے دل اور نیک نیتی کے ساتھ بیٹھیں گے حکومت اور ہم تو مذاکرات کامیاب ہو سکیں گے. تو لیٹس سی، کل تیسرا دور ہے پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے مذاکرات کا. اچھا، ایک یہاں پر پوائنٹ، ساتھ ساتھ مذاکرات تو چل رہے ہیں حکومت اور پی ٹی آئی کے، وہیں ساتھ ساتھ یہ اسمبلی میں، سینٹ میں کھڑے ہو کر حکومت کے لوگ ٹونٹ بھی مارتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو. خواجہ آصف صاحب وہ کل بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے پاکستان تحریک انصاف سے، اور ہم کسی قسم کا مذاکرات نہیں کر رہے. یہ لوگ پہلے کہتے تھے کہ حکومت کے ساتھ کبھی مذاکرات نہیں کریں گے، اب یہی لوگ پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ ہم سے مذاکرات کرنے کے لیے گڑ گڑا رہے ہیں. تو اس طرح کے بات جو ہے، یہ سٹیٹمنٹ نہیں، اگر حکومت ادھر سے ڈھیل دکھا رہی ہے تو ادھر سے پاکستان تحریک انصاف کو بھی ڈھیل دکھانی چاہیے، اور اگر ادھر سے پاکستان تحریک انصاف ڈھیل دکھا رہی ہے تو حکومت کو اس طرح کی سٹیٹمنٹس نہیں دینی چاہیے. اگر مذاکرات چل رہی ہیں تو نیک دلی کے ساتھ اور ایک اچھے طور طریقے کے ساتھ اس مذاکرات کو لے کر چلیں. وہیں آپ آن کیمرہ کہتے ہیں کہ کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہو رہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے بیانات کچھ اور ہوتے ہیں کہ مذاکرات کا تیسرا دور شروع ہونے والا ہے. تو لیٹس سی کیا معاملہ چلتے ہیں، پاکستان کی سیاست کس طرف جا رہی ہے، اور سیاست کا موسم جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.